बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो चैनल पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो आज का वाक़या दो ऐसे फरिश्तों के बारे में है जो कि दुनिया में ता क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला ने उन्हें जहन्नुम नसीब कर दिया। अब ये बहुत से लोग कहते हैं कि ये फरिश्ते थे या के शैतान थे या जादूगर थे, कौन थे जो कि उनको ऐसी सज़ा दी, क्योंकि मलाइका तो बहुत ही ज़्यादा नेक होते हैं, उनसे कोई गुनाह नहीं हो सकता। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यही बात आपको समझनी है। और ये ऐसा शहर था उस ज़माने का, बनी इसराइल के ज़माने का, और उस टाइम दोस्तों जो नबी थे हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम थे। तो दोस्तों ये बहुत ही दिलचस्प आपके लिए ऐसा वाक़या बनेगा। आपने पहले तो सुना होगा, लेकिन आज जिस अंदाज में हम आपको पूरी बात बताएंगे वो शायद आप पहली बार सुनेंगे। बस आपको यही है, ये बाबिल का शहर के बारे में समझ आएंगे। और क्या था ये, तो और दो फरिश्ते ये हारूत मारूत, इनका जिक्र है। तो ये कौन थे? तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक शेयर कर देना अगर बातें या हमारी कोई भी बातें बहुत ही अच्छी लगे, और कमेंट बॉक्स में तो ज़रूर कुछ ना कुछ बता के जाना हमें। और वीडियो में बने रहना दोस्तों, अपना दीन ताज़ा हो जाता है कोई भी इस्लामिक बात सुनने से, दोस्तों दीन की बातें सुनने से। तो हारूत मारूत का किस्सा। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के ज़माने में इंसान बहुत बद अमल हो गए थे। फरिश्तों ने बारगाह इलाही में अर्ज किया, क्योंकि वहाँ के जो लोग थे बनी इसराइल यानी कि बाइबिल के जो लोग थे वो इतने बद अमल, बेहया, बेशरम, इस कदर उनको हो गया था कि अल्लाह का तो उन्हें खौफ भी ना था। बिल्कुल दिल में उनकी कोई भी, सड़कों पे ऐसे आम जिना करते थे, आम शराब पीते थे। लेकिन हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का वो ज़माना था, उसी कौम में से वो लोग थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में तो हम आपसे बाद में बात करेंगे। पहले हम आपसे जो बात करनी है ये जो यहाँ की कौम थी, इनके ऊपर क्या हुआ और कैसे इनके ऊपर अल्लाह ताला ने फिर से अजाब डाला, और ये फरिश्ते अल्लाह की पकड़ में कैसे आ गए। सारी बातें आपको हम बहुत ही अच्छी तरह बताएंगे। तो जब फरिश्तों ने दोस्तों बारगाह इलाही में अर्ज किया कि मौला, इंसान बहुत बदकार है और ये खिलाफत के लायक नहीं है, उन्हें माज़ल कर दिया जाए, यानी कि ऐसे लानत उन पे अल्लाह ताला का अजाब पड़ना जाए, या कम से कम खलीफा शेर हैं और वजीर हम, ताकि हम उसके पकड़े काम से जो बिगड़े काम है संभाल लें। तो अल्लाह ताला ने ये सारी बात सुने तो रब ताला का इरशाद हुआ कि उसको गुस्सा और सबूत दिया गया है, और आपको नहीं जिससे ज़्यादा गुनाह करता है। या अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उन फरिश्तों को, अगर ये चीज़ में तुमको मिले, जो कि ये चीज़ है गुस्सा और जो ये है शरारत, ये तुमको मिले तो तुम भी गुनाह करने लगोगे। तो फरिश्ते बोले कि मौला करीम, हम तो गुनाह के पास भी ना जाएंगे, ख्वा कितना ही गुस्सा और शहूत हो। हुक्म रबी हुआ कि अच्छा, तुम अपनी जमात में, यानी कि अल्लाह ताला फरिश्तों को बोलता है, तुम अपनी जमात से जो भी सबसे अच्छे आला दर्जे के परहेजगार फरिश्ते छांट लो, उनको गुस्सा और शहूत दे देते हैं, फिर इम्तिहान हो जाएगा। चुनाचा हारूत और मारूत जो बड़े ही इबादत गुजार फरिश्ते थे दोस्तों, इंतखाब में आ गए। हक ताला ने उनको ये चीज़ें माना नफ्स और सबूत देकर शहर बाबिल में उतार दिया, और फरमाया कि तुम काजी बनकर लोगों का फैसला किया करो, और रोज़ाना अस्म आजम के जरिए शाम को आसमान पर आ जाया करो। ये दोनों 1 महीना तक ऐसे ही आते जाते रहे और देखते रहे। यहाँ पे आला तो लोगों की वो भलाई पे जो काजी बन गई है, इतने अरसे में उनके अदल व इंसाफ का आम चर्चा
ہو گیا اور بہت مقدمے ان کے پاس آنے لگے۔ ایک روز ایک نہایت حسین و جمیل عورت نے، جس کا نام زہرا تھا، یہ ملک فارس کی رہنے والی تھی، اس نے اپنے خاوند کے خلاف مقدمہ دائر کیا۔ یہ دونوں اسے دیکھتے ہی عاشق جار ہو گئے میرے پیارے دوستو، یعنی کہ اس پہ فدا ہو گئے یہ دونوں فرشتے ہاروت ماروت، اور اس سے برے کام کی خواہش کی۔ اس نے کہا میرا دین کچھ اور ہے اور تمہارا دین کچھ اور اختلاف ہوتے ہوئے یہ نہیں ہو سکتا۔ نیز میرا شوہر بہت غیرت مند ہے، اگر اسے خبر لگ گئی تو مجھے قتل کر دے گا، لہٰذا پہلے تو آپ میرے بت کو سجدہ کرو اور پھر میرے شوہر کو قتل کرو، پھر میں تمہاری اور تم میری۔ یعنی کہ ان سے یہ گندے کام کرانے کے لیے جو زہرا عورت تھی، اس نے بولا کہ پہلے تم بت کو سجدہ کرو اور پھر تم میرے ہو اور میں تمہاری ہوں۔ انہوں نے انکار کر دیا، وہ چلی گئی، مگر اس کے دل میں اس کے عشق کا آگ بڑھی گئی تھی، ان فرشتوں کے ہاروت اور ماروت کے۔ آخر اسے پیغام بھیجا کہ ہم تیرے گھر آنا چاہتے ہیں۔ سر آنکھوں پر یہ دونوں اس کے گھر پہنچ گئے۔ اس نے اپنے آپ کو آراستہ کیا اور ان سے بولی کہ یا تو آپ لوگ مجھے اسم اعظم سکھا دیں، یا رات کو سجد ہو کر میں میاں شوہر کو قتل کریں، یا شراب پی لیں۔ انہوں نے سوچا کہ اسم اعظم اسرار الہی ہے، اس کو ناظاہر کرنا بہت ظلم ہے، بت پرستی کرنا شرک ہے، اور حق العباد لاؤ شراب پی لیں۔ انہوں نے اب شراب پی دوستو، چنانچہ شراب پی لی۔ جب شراب پی کر مست ہو گئے، زہرا نے، جو وہ عورت تھی حسین عورت، ان سے بہت کو قہدہ بھی کروا لیا، اپنے شوہر کو قتل بھی اور اسم اعظم بھی کے چھین لیا۔ زہرا تو اسم اعظم پڑھ کر صورت بدل کر آسمان میں پہنچ گئی۔ حق تعالیٰ نے اس کی روح کو زہرا ستارہ سے متصل کیا اور اس کی شکل زہرا ستارہ کی طرح ہو گئی، یعنی کہ وہ جب روپ بدل کے وہاں چلی گئی تو اس کو ستارہ بنا ڈال دیا، یعنی کہ اسٹار بنا دیا۔ جب ان کا نشہ اترا ہاروت اور ماروت کا، تو یہ اسم اعظم بھول چکے تھے اور اپنے کیے پر نادم و شرمندہ تھے۔ حق تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ انسان میرے حجابی سے دور رہتا ہے۔ یہ دونوں شام کو حاضر بارگاہ ہوتے تھے، پھر بھی شہوت سے مغلوب ہو کر سب کچھ کر بیٹھے۔ اگر انسان سے گناہ سرزد ہو تو کیا تعجب ہے۔ تمام فرشتوں نے اپنی خطا کا اقرار کیا اور زمین والوں پر بجائے لعن طعن کرنے کے ان کے لیے دعائے مغفرت کرنے لگے۔ قرآن فرماتا ہے میرے دوستو، اور پھر جو یہ فرشتے تھے ان کا وقت آیا، پھر یہ دونوں حضرت ادریس علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور شفاعت کے طالب ہوئے۔ آپ نے ان کے حق میں دعا فرمائی۔ بہت روز کے بعد محکم انہیں آیا کہ ان کو اختیار دیجیے کہ یہ یا تو دنیاوی عذاب قبول کر لیں یا آخرت کا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے بولا، انہیں حکم انہی پر پہنچایا۔ انہوں نے عرض کیا کہ یا نبی اللہ، دنیا کا عذاب فانی اور آخرت کا عذاب ابد آباد تک باقی رہے گا، ہم کو دنیا کے عذاب میں منظور ہے۔ چنانچہ ان کو ایک جو بائبل کا کنواں تھا اسی میں وہاں پہ الٹا لٹکا دیا گیا، اور تا قیامت تک میرے دوستو یہ لٹکے ہوئے ہیں۔ فرشتے باری باری سے ہر وقت ان کو بہت عذاب کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے۔ ہر کسی سے گناہ ہوتا ہے، اللہ رحم فرمائے، آمین۔